लगातार खबरों में हमारे साथ ताउन किया है काबा फ्यूजन, अरकानसा स्पाइन एंड पेन, सैंटियागो कैनियन कॉलेज, अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, OPTV ग्लोबल के साथ मैं हूं वजीहा अब्दुल कादिर। सबसे पहले शामिल करते हैं पाकिस्तान से कुछ अहम खबरें। अफगानिस्तान में तालिबान ने अमरीकी फोर्सेस के छोड़े गए साजो सामान और गोला बारूद पर कब्जा कर लिया। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक तालिबान ने अमरीकी अफवाज की वापसी के बाद छोड़ी गई फोर्सेस की गाड़ियों और बख्तरबंद गाड़ियों पर कब्जा कर लिया है। मीडिया रिपोर्ट्स में बताया गया है कि सोशल मीडिया पर अफगान तालिबान की कुछ तस्वीर सामने आने के बाद की जाने वाली तहकीकात में ये बात सामने आई है कि तालिबान ने गुज़िश्ता माह जून में 700 फौजी गाड़ियों को कब्जे में ले लिया है, जिन्हें अब तालिबान अपनी कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक तालिबान की जानिब से जारी एक वीडियो में ये भी दावा किया गया है कि उन्होंने अफगान फोर्सेस के भी मुताबिक हथियार कब्जे में ले रखे हैं। गैर मुल्की मीडिया का बताना है कि 23 जून तक की जाने वाली तहकीकात में ये शवाहिद सामने आए हैं कि तालिबान ने 715 आम गाड़ियों को भी तहवील में ले लिया है, जबकि इसके अलावा भी मुताबिक साजो सामान और गोला बारूद कब्जे में लिए जाने की इत्तलात हैं, जिनके तालिबान ने फिलहाल कोई तस्वीर या वीडियो जारी नहीं की है। इस हवाले से तालिबान के मुश्तबा तस्वीर और वीडियोस में देखा जा सकता है कि अफगान तालिबान ट्रकों, तोपों और बख्तरबंद गाड़ियों के साथ मौजूद हैं। अमेरिकी और इत्तेहाद अफवाज की इनखला के नतीजे में गुज़िश्ता रोज अमेरिकी फौज ने बगराम एयरबेस को 20 साल बाद खाली किया है। जवाब बाज़ाब्ता अफगान हुकूमत के हवाले कर दिया गया है। अफगान हुक्काम के मुताबिक बगराम एयरबेस अलकायदा के खिलाफ अमेरिकी जंग का मरकज है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि चीन से ताल्लुकात खत्म करने का किसी ने खुलकर नहीं कहा। प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए शाह महमूद कुरैशी ने मजीद कहा कि CPEC पर कौमी इत्तेफाक राय मौजूद है। इस पर फैसला हो चुका है, किसी को पसंद हो या ना हो। CPEC हमारी जरूरत है और ये मुंतका अंजाम तक पहुँचेगी। उन्होंने कहा कि बर्मिला कहता हूँ कि चीन ने कभी इन्हें कहा कि आप अमेरिका के साथ ताल्लुकात बिगाड़ें। हम बिल्कुल अमेरिका के साथ ताल्लुकात बिगाड़ना नहीं चाहेंगे। प्रोग्राम के मेजबान ने सवाल किया कि अमेरिका ने चीन के साथ ताल्लुकात से मुताल्लिक कुछ कहा। इस पर वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि इस तरह कोई नहीं कहता। अंदाज होते हैं, दो मायने बातें होती हैं, उनकी अपनी तरजीहात होती हैं। अफगानिस्तान के मामले पर वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि पाकिस्तान हरगिज़ नहीं चाहेगा कि काबुल पर कब्जा हो। जरूरत इस अमर की है कि अफगानिस्तान की हुकूमत भी अपने रवैये में लचक दिखाए, तालिबान के साथ बैठकर गुफ्तो शनीद से मामला तय करें। सदर अशरफ गनी के साथ तालिबान भी अफगान हैं और उन्होंने अपने मुस्तकबिल का फैसला करना है। NCOC के सरबराह असद उमर का कहना है कि अमेरिका से मिलने वाली मॉडर्ना वैक्सीन बैरून ममालिक में काम या तालीम के लिए जाने वालों को लगाई जाएगी। तफसीलात के मुताबिक NCOC के सरबराह असद उमर ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने एक पैगाम में कहा कि पाकिस्तान को अमेरिका से मॉडर्ना वैक्सीन की 25 लाख खुराकें मिली हैं। ये वैक्सीन इन अफराद के लिए है जो इन ममालिक में काम या पढ़ने के लिए सफर करेंगे। अमेरिकी सदर की कोरोना वबा के लिए पॉलिसियां काबिल तारीफ हैं। याद रहे गुज़िश्ता रोज अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान को मॉडर्ना वैक्सीन की 25 लाख खुराकें मौसूल हुई थी। अमेरिका की जानिब से दुनिया भर में 8 करोड़ खुराक तकसीम करने की कोशिश का हिस्सा है और इसका मकसद आलमी सतह पर बराबरी की बुनियाद पर महफूज और मौसर वैक्सीन तक अवामी रसाई मुमकिन हो सके। मिशन को वैक्सीन तकसीम करने पर खुशी है। वैक्सीन पाकिस्तान पहुंचा बाहमी इश्तिराकदारी के बगैर मुमकिन न था। वैक्सीन के मामले पर पाकिस्तान के साथ ताउन जारी रहेगा। पुराना गोलीमार में रेंजर्स ने कार्रवाई करते हुए टारगेट किलिंग, अगवा मंशियात फरोश और भत्ताखोरी में मुलविस 4 इंतहाई मतलूब मुल्जिमान को गिरफ्तार करके कब्जे से असला बरामद कर लिया। तफसीलात के मुताबिक कराची में रेंजर्स ने पुराना गोलीमार में कार्रवाई की। कार्रवाई के दौरान 4 इंतहाई मतलूब मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिमान टारगेट किलिंग, अगवा मंशियात फरोश और भत्ताखोरी में मुलविस हैं। तर्जुमान रेंजर्स ने बताया कि मुल्जिमान मंशियात फरोश काशिफ दादा के अड्डे पर काम करते हैं। मुल्जिमान के मार्बल मार्केट, ऑटो गैराज और दुकानों से भत्ता वसूली का इंकशाफ किया। तर्जुमान के मुताबिक मुल्जिमान 250 से ज्यादा लूटमार की वारदातों में मुलविस है, जबकि मुल्जिमान ने ताजिर और इसके भतीजे को 5 लाख भत्ता न देने पर कत्ल किया था। फायरिंग के वाक़े में ताजिर का बेटा जख्मी भी हुआ था। रेंजर्स के तर्जुमान का कहना है कि मुल्जिमान ने मुखालिफ मंशियात फरोश फुरकान को कत्ल करने का एतराफ भी किया। मुल्जिमान के कब्जे से असला भी बरामद हुआ। हुकूमत ने मुल्क भर में पीर के रोज तक बिजली और गैस की फरहमी में नुमायां बेहतरी लाने का ऐलान कर दिया। तफसीलात के मुताबिक वफाकी वजीर तवानाई हम्माद अजहर ने जुम्मे को न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए ऐलान किया था कि 2 दिन तक बिजली की पैदावार बढ़ जाएगी और पीर के रोज तक बिजली और गैस की फरहमी में नुमायां बेहतरी आ जाएगी। उन्होंने कहा कि LNG की 40% फरहमी शेड्यूल से 2 दिन पहले बहाल कर दी गई है। LNG जहाज की तब्दीली का काम 30 दिन में कामयाबी से मुकम्मल कर लिया गया था और अब पीर के रोज तक जहाज से 100% LNG मुंतकिल कर ली जाएगी। हमाद
हमाद अजहर ने कहा कि 3 दिन पहले स्विट्जरलैंड की एक तनसीब से मुअत्तल शुदा गैस फराहमी भी बहाल कर दी गई है। उनका कहना था कि प्रिंस ऑयल के प्लांट हर गर्मी के मौसम में चलते हैं, जबकि तरबेला में पानी की कमी के बायस बिजली की सिर्फ 20% पैदावार हो रही थी। अब गर्मी की शिद्दत से तरबेला में पानी की आमद में इजाफा हुआ है। वफाकी वजीर ने कहा कि जब हमने हुकूमत संभाली तो ज़ेर गर्दिश कर्जों में माहाना 450 अरब का इजाफा हो रहा था। अब ज़ेर गर्दिश कर्जों में इजाफा कम होकर 170 अरब रुपए तक आ पहुँचा है। हमाद अजहर ने हुकूमती मंसूबों से मुतालिक बताया कि आइंदा 8 साल में बिजली के 26,000 मेगावाट के मंसूबे मुकम्मल होने जा रहे हैं। बिजली की तंसील में मजीद 10,000 मेगावाट इजाफा करेंगे। उन्होंने कहा कि बिजली की डिमांड इसलिए ज्यादा हो गई है क्योंकि मुल्क में इंडस्ट्री जोरों शोर से चल रही है। हायर एजुकेशन कमीशन ने 2 साल एसोसिएट डिग्री और 4 साल ग्रेजुएशन प्रोग्राम मौखर करने पर रजामंदी जाहिर कर दी। मुल्क भर की निजी और सरकारी जामियात के वाइस चांसलर का आज ऑनलाइन इजलास हुआ, जिसमें कई वाइस चांसलर ने 2 साल डिग्री प्रोग्राम खत्म करने पर तहफ्फुजात का इजहार किया। वाइस चांसलर का कहना था कि इस दफा नई पॉलिसी पर अमल दरामद नहीं किया जा सका और पॉलिसी पर बेहतर अंदाज में अमल के लिए मजीद वक्त दरकार है। वीसीस के तहफ्फुजात के बाद हायर एजुकेशन कमीशन ने 2 साल एसोसिएट डिग्री और 4 साल ग्रेजुएशन प्रोग्राम मौखर करने पर रजामंदी जाहिर कर दी और इस हवाले से नोटिफिकेशन भी जल्द जारी करने की यकीन दहानी कराई है। नजर डालते हैं आलमी मंजरनामे पर। अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने कहा कि अमेरिका हमेशा से इमिग्रेंट्स की कौम है और रहेगी। तासुब के जरिए इमिग्रेंट्स के लिए मुश्किलात खड़ी की गई हैं। इमिग्रेंट मंथ के मौके पर अपने बयान में जो बाइडेन का कहना था कि हर अमेरिकी को आगे बढ़ने के बराबर मौके देना होंगे। अब मौका आ गया है कि कांग्रेस शहरियत का बिल मंजूर करे। अमेरिकी सदर ने कहा कि तासुब के जरिए इमिग्रेंट्स के लिए मुश्किलात खड़ी की गई, बराबरी के मौके और शहरियत हासिल करने में रुकावटें दूर करना होगी। अमेरिका हमेशा से इमिग्रेंट्स की कौम है और रहेगी। उन्होंने मजीद कहा कि मेरे इंतजामी एजेंडे में बराबरी देना अहम हिस्सा है। इमिग्रेंट्स की नस्लों ने एक अरसे से जुरात का मुजाहिरा किया। इक़्तिदार के मुताबिक फिर से खुशामदीद कहने वाली कौम बनने का अज़म करना होगा। सदर बाइडेन का कहना था कि मेरी इंतजामिया का एक तिहाई हिस्सा इमिग्रेंट्स पर मुश्तमिल है। फेडरल इंजीनियर्स को इमिग्रेंट्स का एतमाद बहाल करने का कहा गया है। अपने लोगों के लिए वादे पूरे करने के लिए बहुत काम करना बाकी है। अमेरिकी सदर ने कहा कि अमेरिका में 1 करोड़ 10 लाख के करीब अफराद गैर कानूनी मुकीम है। अब मौका आ गया है कि कांग्रेस शहरियत का बिल मंजूर करे। इमिग्रेशन मंसूबा गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफराद को शहरियत का रास्ता फराहम करेगा। अमेरिकी सदर बाइडेन का कहना था कि इमिग्रेशन मंसूबा गैर कानूनी मुकीम अफराद को शहरियत का रास्ता फराहम करेगा। अब मौका आ गया है कि कांग्रेस शहरियत का बिल मंजूर करे। अमेरिका में 1 करोड़ 10 लाख के करीब अफराद गैर कानूनी तौर पर मुकीम हैं। एक नजर कम्युनिटी न्यूज पर। अमेरिका के साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप की कंपनी और इसकी माली उमूर के सरबराह एलन को टैक्स अदा न करने के इल्जामात का सामना है और इस सिलसिले में तहकीकात और अदालती कार्रवाई जारी है। अदालत में ट्रंप के बाएतमाद साथी एलन पेश हुए तो इस मौके पर प्रोसिक्यूटर ने इल्जाम आयद किया कि ट्रंप की ग्लोबल रियल एस्टेट 15 बरस से टैक्स चोरी में मुलव्वस है। इस तरह एलन पर धोखाधड़ी समेत $17 लाख आमदनी पर मुबैना तौर पर टैक्स अदा न करने के इल्जाम आयद किए गए हैं। एलन को जब फर्द जुर्म आयद करने की कार्रवाई से मुताल्लिक आगाह किया गया तो उन्होंने खुद को हुक्काम के हवाले किया और अदालत में भी पेश हुए। न्यूयॉर्क के मैनहट्टन डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी ऑफिस के प्रोसिक्यूटर कैरी डेविड ने अदालत में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि टैक्स चोरी के इल्जामात गुज़िश्ता 15 बरस के टैक्स फ्रॉड से मुतालिक हैं, जिनके तहत ट्रंप की कंपनी के अफसरान खुफिया तौर पर ज्यादा तनख्वाह हासिल करते हैं लेकिन इस पर राय तरीके से मुताबिक टैक्स अदा नहीं करते हैं। साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप के टैक्स उमूर से मुतालिक पहले ही तहकीकात हो रही है और जुमेरात को कार्रवाई के दौरान इन पर किसी गलत काम में मुलव्वस होने का इल्जामात आयद नहीं किए गए हैं। नजर डालते हैं तिजारती दुनिया की एक झलक पर। नेशनल इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी नेपरा ने सहमाई एडजस्टमेंट के मद में बिजली महंगी करने की मंजूरी दे दी। नेपरा ऐलान के मुताबिक घरेलू सार्फिन के लिए फी यूनिट बिजली 8 पैसे और कमर्शियल सार्फिन के लिए 11 पैसे फी यूनिट महंगी कर दी गई। नेपरा का कहना है कि बिजली की कीमतों में इजाफा अक्टूबर 2021 से लागू होगा। इस टैरिफ की एडजस्टमेंट 1 साल तक लागू रहेगी। ऐलान के मुताबिक फैसले का इतलाक इलेक्ट्रिक के सार्फिन, लाइफ लाइन और 300 यूनिट तक इस्तेमाल करने वालों पर नहीं होगा। ख्याल रहे कि बिजली की तकसीम कार कंपनियों ने माली साल 2020-21 की पहली और दूसरी सहमाई एडजस्टमेंट के लिए दरख्वास्तें दी थी। दूसरी जानिब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में भी इजाफा कर दिया गया है। शामिल करते हैं सेहत से मुताल्लिक़ कुछ अहम खबरें। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन की जानिब से मंडी बहाउद्दीन पुलिस के जवान इम्तियाज रफीक जो कि डकैतों के साथ दौरान पुलिस मुकाबला शहीद हो गए थे, इनकी शहादत पर जबरदस्त खराज तहसीन पेश की गई। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। मंडी बहाउद्दीन पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन की जानब से मंडी बहाउद्दीन पुलिस के जवान इम्तियाज रफीक शहीद जो कि बावलशहर दरबार के नजदीक मोजा फालिया में डकैतों के साथ दौरान पुलिस मुकाबला में शहीद हो गए थे,
ان کی شہادت پر زبردست خراج تحسین پیش کیا گیا اور شہید کی درجات کی بلندی کے لیے دعا کی گئی۔ ڈاکٹر طارق محمود جدڑ صدر پی ایم اے اور ضلع بھر کے ڈاکٹر صاحبان تحصیل فالیہ ملکوال منڈی بہاؤدین کی طرف سے پولیس ٹیم کو آزادی شیلڈ پیش کی گئی۔ اس موقع پر ڈی ایس پی سی آئی اے عامر شہین گوندل، رؤف احمد جدڑ ایس ایچ او سٹی، خرم شہزاد تارڑ ایس ایچ او تھانہ سولان، انچارج آئی ٹی سب انسپیکٹر قصور عثمان ماں پولیس ٹیم بھی موجود تھی۔ شامل کرتے ہیں شو بیس اور انٹرٹینمنٹ کی دنیا کا احوال۔ مقبول اداکارہ علیزہ شاہ نے خود سے متعلق یاسر نواز کے تنقیدی بیان پر رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ اداکارہ کا ایک انٹرویو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہا ہے جس میں ان کے ہمراہ اداکار علی سفینہ موجود ہیں، جنہوں نے علیزہ سے متعلق کچھ افواہوں کے حوالے سے سوالات کیے۔ علی سفینہ نے علیزہ شاہ سے سوال پوچھا کہ تمہارے بارے میں لوگ یہ کیوں کہتے ہیں کہ علیزہ کے ساتھ کام کرنا بہت مشکل ہے۔ سوال کا جواب دیتے ہوئے اداکارہ نے کہا کہ مجھے ایسا لگتا ہے پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہوتی، ہر انسان الگ ہوتا ہے اور ہر کسی کے ساتھ تعلق نہیں جوڑ سکتا۔ علیزہ نے کہا کہ چونکہ ہر شخص دوسرے سے مختلف ہوتا ہے اس سے اسے لگتا ہے کہ میرے ساتھ کام کرنا مشکل ہے۔ اداکارہ کا کہنا تھا کہ جو انسان جیسا رویہ اختیار کرے گا میں بھی اس کے ساتھ ویسا ہی برتاؤ کروں گی، اگر وہ مجھ سے بدتمیزی کرے گا تو میں کیوں خاموش رہوں گی، تو جیسے آپ خود ہوں گے ویسے ہی دوسرے کے بھی ہونے کا امید رکھیں۔ خیال ہے کہ گزشتہ ماہ اداکارہ ہدایت کار یاسر نواز اہلیہ ندا یاسر کے ہمراہ نجی ٹی وی کے ایک پروگرام میں شریک ہوئے تھے، جہاں انہوں نے یہ انکشاف کیا تھا کہ علیزہ شاہ کے ساتھ مجھے کام کر کے بالکل مزہ نہیں آیا، میں بہت زیادہ پریشان ہو گیا تھا، یہاں تک کہ میں پچھتانے لگا تھا کہ علیزہ کے ساتھ کام کیوں کیا۔ سائنس اور ٹیکنالوجی کی دنیا میں کیا نیا ہو رہا ہے، آئیے دیکھتے ہیں۔ سیارہ مریخ دیکھنے میں سرخ مٹی کا ایک خوش بیاباں صحرا لگتا ہے، لیکن اس میں جھیلیں بھی موجود ہیں جس کے آثار ماہرین نے دریافت کر لیے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ جب یہ سیارہ نو عمر تھا تو اس میں پانی کی وافر مقدار موجود تھی، اس کی سطح اور زمین کے نیچے پانی کی بھرپور مقدار موجود تھی اور آج بھی اس کے آثار موجود ہیں۔ ماہرین کی جانب سے کی گئی ایک نئی تحقیق کے بعد کہا جا رہا ہے کہ مریخ کے جنوبی قطب کے نیچے سائنسدانوں کے تصور سے زیادہ پانی ہونے کی امید ہے۔ مریخ کے جنوبی قطب کے نیچے کوئی ایسی شے ہے جو نیچے کی طرف آمد و رفت کر رہی ہے، اس کے بارے میں سائنسدان بہت زیادہ تفصیل حاصل نہیں کر پا رہے، لیکن ریڈار کے سگنلز کے نئے آبی ذخائر سے امکان ظاہر کیا ہے۔ یہ دعویٰ یورپین اسپیس ایجنسی کے مارس ایڈوانس ریڈار سے ملے اعداد و شمار کے مطابق سائنسدان نے کیا ہے۔ سال 2018 میں یورپ کے مارس ایکسپریس اسپیس کرافٹ کے اعداد و شمار کے مطابق دعویٰ کیا گیا تھا کہ انہیں مریخ کے جنوبی قطب پر زمینی سطح کے نیچے 19 کلومیٹر چوڑی اور تقریباً 1.6 کلومیٹر گہری جھیل کا اشارہ اور ثبوت ملا ہے۔ یہ جھیل اوپری خشک اور اوبر کھاور سطح کے کافی نیچے ہے۔ اب اسی اسپیس کرافٹ کے سائنسدانوں کی ٹیم نے پھر سے اس دعوے کی تصدیق اور امکان ظاہر کیا ہے کہ سطح کے نیچے جھیلیں موجود ہیں۔ شامل کرتے ہیں کھیلوں کے میدان سے کچھ اہم خبریں۔ پی سی بی کی جانب سے نئے سینٹر کانٹریکٹ کا اعلان کیا گیا، جس میں سابق کپتان سرفراز احمد کی تنازل ہوئی ہے۔ عماد وسیم، محمد حفیظ، اسد شفیق سمیت دیگر کرکٹر سینٹر کانٹریکٹ سے باہر کر دیا گیا ہے۔ سینٹر کانٹریکٹ کے اے کیٹیگری کے کھلاڑیوں کو 13 لاکھ روپے ماہانہ معاوضہ ملے گا، بی کیٹیگری کے کھلاڑیوں کو 9,38,000 روپے دیے جائیں گے۔ کانٹریکٹ کی سی کیٹیگری میں شامل کھلاڑیوں کو 6,80,000 روپے ماہانہ معاوضہ دیا جائے گا۔ ٹیسٹ میچ کی فیس 7 لاکھ روپے ہوگی۔ ون ڈے انٹرنیشنل کی میچ فیس 4.5 لاکھ رکھی گئی ہے۔ T20 میچ کھیلنے والے کھلاڑی کو 3 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ واضح ہے کہ پی سی بی کے نئے سینٹر کانٹریکٹ میں 20 کھلاڑیوں کو شامل کیا گیا ہے۔ 1.5 سال قبل ایک کیٹیگری میں شامل قومی ٹیم کے سابق کپتان سرفراز احمد کی ایک بار پھر تنازل ہوئی ہے، انہیں کیٹیگری بی سے کیٹیگری سی میں شامل کر دیا گیا ہے۔ قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم، حسن علی، محمد رضوان اور شاہین شاہ آفریدی کیٹیگری اے میں ہیں، جبکہ اظہر علی، فہیم اشرف، فخر زمان، فواد عالم، شاداب خان اور یاسر شاہ کیٹیگری بی میں شامل ہو گئے۔ اسی طرح عابد علی، امام الحق، حارث رؤف، محمد حسنین، محمد نواز، نعمان علی اور سرفراز احمد کیٹیگری سی میں شامل ہیں، جبکہ کیٹیگری سی میں شامل عمر بر، شاہ نواز دھیانی اور عثمان قادر ایمرجنگ کیٹیگری میں شامل کیا گیا ہے۔ شامل کرتے ہیں دنیا بھر سے کچھ دلچسپ اور منفرد خبریں۔ ایک تحقیق کے مطابق مچھر خاص قسم کے خون سے تعلق رکھنے والے افراد کو اپنا شکار بناتے ہیں اور یہ کام وہ اپنا من پسند خون منتخب کر کے ہی کرتے ہیں۔ پاکستان میں ہر سال ماہ جولائی سے مونسون کا سیزن شروع ہو جاتا ہے اور اس گرم موسم میں بارش کا ذکر سن کر ہی شہریوں میں خوشی کی لہر دوڑ جاتی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ بارش کا موسم انسانی صحت کو نقصان بھی پہنچا سکتا ہے۔ نزلہ زکام سے لے کر ڈینگی، ملیریا اور چکن گونیا جیسے مہلک امراض میں بھی موسم میں زیادہ تیزی سے پھیلتے ہیں۔ بارش کا موسم صحت کے حوالے سے کئی مسائل بھی ساتھ لاتا ہے اور انسانی
صحت کو متاثر کرتا ہے۔ تینوں امراض دراصل مچھر کے کاٹنے سے پھیلتے ہیں اور جیسے جیسے بارش کی وجہ سے ہر طرف پانی جمع ہونے لگتا ہے مچھروں کی تعداد بھی بڑھتی رہتی ہے اور امراض میں اضافہ بھی ہوتا رہتا ہے۔ آپ نے اپنے دوستوں یا قریبی عزیزوں میں دیکھا ہوگا کہ ایک شخص ایسا ہے جو ہر وقت یہ شکایت کرتا رہتا ہے کہ مچھر بہت ہیں جبکہ دوسرے مچھروں کے ہاتھوں اتنے تنگ نہیں ہوئے۔ تو یہ بات بالکل درست ہے کہ مچھر اپنا شکار منتخب کر کے ہی کرتے ہیں اور کچھ لوگوں کو دوسروں کے مقابلے میں زیادہ کاٹتے ہیں۔ اس حوالے سے چند عوامل اہم ہیں۔ جرنل آف میڈیکل اینٹومولوجی کی ایک تحقیق کے مطابق مچھر اے ٹائپ خون کے مقابلے میں او ٹائپ خون رکھنے والے افراد کو دگنا زیادہ کاٹتے ہیں۔ ان کے مطابق اس کا تعلق ہمارے جسم سے خارج ہونے والی رطوبت سے ہے جو مچھروں کو بتاتی ہے کہ یہ شخص کون سے قسم کا خون رکھتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے OPTV گلوبل۔ OPTV کی فخریہ پیشکش دنیا بھر میں آباد پاکستانیوں کی ترقی و کامرانی پر مبنی پروگرام پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے دنیا بھر میں پاکستانی متحرک اور تیار۔ دنیا بھر کے ملکوں میں پاکستانی کا ان کی ترقی میں حصہ دیکھیے۔ بین الاقوامی منظر میں پاکستانیوں کا سماجی، سیاسی، تجارتی اور مذہبی امور میں بھرپور کردار۔ Kaba Fusion is a pharmacist-owned, patient-focused team of professionals with over 30 years' experience providing intravenous medication to pediatric and adult patients in the comfort and safety of their own home. Founded by Dr. Sohail Masood, a pioneer in the home infusion industry and recipient of Ernst & Young's Entrepreneur of the Year Award, Kaba Fusion has 28 state-of-the-art compounding pharmacies across the country with service capabilities nationwide. Specializing in IVIG, SCIG, and acute therapies, our highly skilled infusion nurses are present throughout your treatment and our clinicians are on call 24 hours a day. Please visit us at kabafusion.com for more information. Arkansas Spine and Pain, we love being a part of the family that is our great state. Our mission is to help every family we can live pain-free lives so you can get back to taking hikes, walking the dog, giving your kids and grandkids piggyback rides. Give us a call today at Arkansas Spine and Pain and get out of the cycle of agony you're in. You deserve to get your life back ASAP. کینیڈا سے پاکستان اب بھیجے پرسنل آئٹمز، فرنیچر، ہوم اپلائنسز، الیکٹرانکس، جنریٹرز اور بہت کچھ، وہ بھی نہایت مناسب ریٹس پر ود رائل کارگو سروس۔ پاکستان اور آزاد کشمیر میں فری ڈیلیوری آفر کے ساتھ 200 kg سے زائد آرڈرز کے لیے فری پک اپ فرام آل اوور GTA۔ کم از کم 25 kg کی ڈیلیوری صرف $4 پر kg سے۔ سو اس لو کاسٹ ڈور ٹو ڈور ڈیلیوری آفر سے ابھی فائدہ اٹھائیں۔ کال کریں رائل کارگو سروس at 416-897-3311۔ دنیا بھر میں پاکستان کی پہچان، ہائیسٹ کوالٹی پاکستانی مینگوز ان GTA، یعنی پاکستان کے بہترین آم اب GTA میں ہے دستیاب، وہ بھی خاص ہول سیل ریٹس پر۔ ایٹوبیکو، مسیساگا اور برامپٹن میں 6 مختلف سٹور لوکیشنز۔ تو انجوائے کریں سمر کو فیملی اینڈ فرینڈز کے ساتھ رائل کارگو مینگو ٹائم کے ساتھ۔ مزید معلومات کے لیے ابھی کال کریں رائل کارگو at 905-566-5665 اور وزٹ royalcargo.ca۔ سنتیاگو کینین کالج کا اہم اعلان، پاکستانی طالب علموں کے لیے خوشخبری۔ پاکستان میں گھر بیٹھے اعلیٰ تعلیم کے خواہش مند کمپیوٹر سائنس اور بزنس ایڈمنسٹریشن میں آن لائن ٹریننگ پروگرام کے تحت 2 سالہ ڈگری پروگرام پیش کرتا ہے۔ آن لائن پڑھنے والے طلباء پروگرام کی تکمیل کے بعد کیلیفورنیا کی نامور یونیورسٹیوں میں داخلے کے اہل ہوں گے۔ سنتیاگو کینین کالج امریکہ میں داخلوں کی ضمانت دیتا ہے۔ سنتیاگو کینین کالج کا خصوصی پروگرام پاکستان کے لیے
آپ کے خوابوں کی تعمیر، اعلیٰ مستقبل کی تعمیر۔ آج ہی داخلے کے لیے مندرجہ ذیل نمبرز پر رابطہ کیجیے۔ الوطن حلال تندوری ریسٹورانٹ لاس اینجلس کا سرفہرست شاندار، وطن سے دور وطن کی خوشبو، مزیدار لذت سے بھرپور مغلائی کھانے، ممتاز بائی کے ہاتھوں بنے کھانوں کے سب دیوانے۔ یہاں ملتے ہیں تکہ نہاری اور کباب، پائے، پلاؤ اور نان کباب۔ کیٹرنگ پارٹی 1 سے لے کر 1000 لوگوں تک بآسانی۔ امریکہ کے ممتاز برانڈ ہوٹلوں میں خصوصی انتظامات۔ ابھی رابطہ کیجیے وحید بائی سے۔ الوطن حلال تندوری ریسٹورانٹ، وطن سے دور وطن کی خوشبو، 3106446095۔